बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है यूके स्टडी वीज़ा। यूके स्टडी वीज़ा में आप के पास दो टाइप्स के प्रोग्राम्स अवेलेबल होते हैं आमतौर पे, एक अंडर ग्रेजुएट और एक पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम। अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम का एंट्री क्राइटेरिया ये है कि आपकी क्वालिफ़िकेशन एटलीस्ट इंटरमीडिएट होनी चाहिए, मार्क्स आपके 60% एंड अबव होने चाहिए और कोशिश करें जितना कम से कम स्टडी गैप हो तो वो आपके लिए फिजिबल होता है। आइल्स मिनिमम आपका 5.5 और नॉट लेस देन 5 इन एनी मॉड्यूल, मतलब रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग में किसी भी मॉड्यूल में 5 बैंड से कम नहीं होना चाहिए। तो ओवरऑल 5.5 बैंड होना चाहिए, मैक्सिमम जितना ज़्यादा हो उतना बेहतर है। आजकल आइल्स को रिप्लेस कर रहे हैं लैंग्वेज सर्च से, यानी अगर आपके पास आइल्स नहीं है तो आप लैंग्वेज सर्च करके भी तो अपना एडमिशन प्रोसेस करवा सकते हैं, क्योंकि अब यूके की कोई भी यूनिवर्सिटी आइल्स, पीटी या लैंग्वेज सर्च के बगैर एडमिशन एक्सेप्ट नहीं कर रही। कुछ एक यूनिवर्सिटीज़ हैं जो अपना इंटरनल टेस्ट लेती हैं, लेकिन वो बहुत कम यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो आप लोग कोशिश करें कि आइल्स ज़रूर दें और यूके के लिए UKVI आइल्स होना लाजमी है। तो इंटरमीडिएट अगर आपने किया है तो आप अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं, जिसमें 5.5 आइल्स और आपके 60% और अबव मार्क्स होने चाहिए। और एडमिशन क्राइटेरिया में एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट्स हमें चाहिए, तो आपका मैट्रिक, आपका इंटर, आपके आइल्स, आपका एक अच्छा स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, पर्सनल स्टेटमेंट, जिसमें आप ये सारी बातें बताएंगे कि आप यूके में एजुकेशन क्यों करना चाहते हैं, यूके में एजुकेशन करने के क्या फ़ायदे हैं। थोड़ा सा आप उनको अपने बैकग्राउंड के बारे में बताते हैं और बेनिफिट्स के बारे में बताते हैं कि यूके में एजुकेशन हासिल करके आपको क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो इंटरमीडिएट अगर आपने किया है तो आप बैचलर्स प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं, और अगर आपने मास्टर्स प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो उसके पास आपका BS 4 इयर्स का होना लाजमी है। अगर आपकी एजुकेशन 16 इयर्स की है तो आप इजीली यूके में मास्टर्स प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं। याद रखिएगा कि हमेशा बैचलर्स में एडमिशन के लिए इंटरमीडिएट यानी 12th और मास्टर्स में एडमिशन के लिए मिनिमम 16 इयर्स एजुकेशन आपकी होनी चाहिए। तो 16 इयर्स एजुकेशन अगर आपकी है, यानी आपने BS किया 4 इयर्स का, तो आपको मास्टर्स में एडमिशन मिल सकता है। मास्टर्स में एडमिशन के लिए आइल्स की रिक्वायरमेंट है 6.5 बैंड्स और किसी भी मॉड्यूल में 6 से कम नहीं होना चाहिए। ये भी कोशिश करें CGPA आपका जितना बेहतर हो उतना अच्छा है। मैक्सिमम 3 CGPA हो आपका तो आपकी फ़ाइल पर उसका अच्छा इम्पैक्ट आता है। तो ये तो थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन कि इंटरमीडिएट अगर आपने किया है तो बैचलर्स, और BS किया है आपने तो आपको मास्टर्स में एडमिशन मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी ट्यूशन फ़ीस की। तो ट्यूशन फ़ी यूके में मैक्सिमम मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ की 12,000 पाउंड से लेके 15,000 पाउंड तक 1 ईयर की ट्यूशन फ़ी है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ आपको 1,000 से 2,000 पाउंड का स्कॉलरशिप दे देती हैं, यानी अगर आपकी ट्यूशन फ़ी 15,000 पाउंड है और 2,000 का आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है तो आपकी फ़ीस बन जाएगी 13,000 पाउंड। तो 13,000 फ़ीस है। और अगर आप बैचलर्स प्रोग्राम में जा रहे हैं तो बैचलर्स प्रोग्राम में आपको इनिशियल डिपॉजिट मैक्सिमम 50% ऑफ योर ट्यूशन फ़ी पे करना पड़ेगा फॉर कैश लेटर। कैश लेटर यानी सर्टिफिकेट ऑफ एक्सेप्टेंस फॉर स्टडीज़, ये वो लेटर है जिसके आने के बाद आपको आपने वीज़ा अप्लाई करना होता है। तो मिनिमम फ़ी जो है बैचलर्स प्रोग्राम की वो 50% होती है, यानी अगर 13,000 फ़ीस है तो 6,500 या 7,000 मैक्सिमम आपकी इनिशियल डिपॉजिट होगा, जिसकी बेस पर आपका कैश लेटर इशू होगा। इसी तरह से सेम क्राइटेरिया मास्टर्स प्रोग्राम में आता है। मास्टर्स प्रोग्राम में भी आप इसी तरह से एडमिशन अप्लाई करते हैं और आपकी जो ट्यूशन फ़ीस है वो 12 से 15,000 पाउंड होती है।
ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر ایک فیور آپ کو ایک مل سکتی ہے. کچھ یونیورسٹیز ہیں جو 3000 یعنی 2000 پاؤنڈس بھی انیشیل ڈپازٹ لے لیتی ہیں. یعنی 2000 پاؤنڈ سے لے کر 5000 پاؤنڈس تک آپ کا انیشیل ڈپازٹ ہو سکتا ہے، جس کی بیس پر آپ کا کیش لیٹر ایشو ہوگا. ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ، سب سے پہلے جب آپ ایڈمیشن اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو اپنی تمام ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ کرنی پڑتی ہے. اچھا، اس میں کیا ہے کہ آپ کا جو چیزیں میں نے آپ کو بتائیں کہ آپ کے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس، آپ کا سی وی، آپ کی پکچر، آپ کا پاسپورٹ، آپ کی پرسنل اسٹیٹمنٹ، آپ کا انگلش پروفیشینسی یعنی آئلٹس یا لینگویج سرٹ یا جو بھی آپ نے کورس کیا، اور ریکمنڈیشن لیٹرس. یہ چیزیں آپ کے ایڈمیشن کرائیٹیریا کے لیے بہت اچھی ہوتی ہیں. آپ اپنا یہ سارے ڈاکومنٹس آپ جمع کروا دیں تو آپ کو یونیورسٹی ایشو کرتی ہے آفر لیٹر. اچھا، اگر اس میں سے کوئی ایک ایسا آپ کا جو ڈاکومنٹ ہے جو اویلیبل نہیں ہے تو اس کی بیس پر پھر ہوتا یہ ہے کہ یونیورسٹی آپ کو ایک کنڈیشنل لیٹر ایشو کر دیتی ہے، جس کے اندر وہ کنڈیشنز لکھی ہوتی ہیں. یہ بیچلرز اور ماسٹرز دونوں پروگرامز کے لیے یہی طریقہ کار ہوتا ہے کہ یونیورسٹی اگر کوئی ڈاکومنٹ آپ کا کم ہے تو یونیورسٹی آپ کو کنڈیشنل لیٹر ایشو کرے گی. آپ جب وہ ریکوائرمنٹ میٹ کریں گے تو یونیورسٹی آپ کو انکنڈیشنل آفر لیٹر ایشو کر دے گی. جب آپ کو یونیورسٹی انکنڈیشنل آفر لیٹر ایشو کرے گی تو آپ اس کی بیس پہ آپ پھر اپنی فیس جمع کروائیں گے اور آپ کو یونیورسٹی کیش لیٹر ایشو کر دے گی. لیکن یہاں سب سے موسٹ امپورٹنٹ پارٹ جو ہے وہ یہ ہوگا کہ جب آپ کو کیش لیٹر ایشو کروانا ہے تو اس کے لیے یونیورسٹی کو آپ کو اپنی بینک اسٹیٹمنٹ دینی پڑے گی جو کہ 40 to 50 لاکھ کے بیچ میں ہوتی ہے، اور میکسیمم وہ 28 ڈیز اولڈ ہونی چاہیے. تو ایک 28 ڈیز اولڈ بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے، اور آپ نے ٹیوشن فیس پے کرنی ہے، تب آپ کو یونیورسٹی کیش لیٹر ایشو کرتی ہے. اس میں جب آپ کا کیش لیٹر ایشو ہو جاتا ہے تو پھر آپ اپنا ٹی بی ٹیسٹ کے لیے اپلائی کرتے ہیں. آپ اپنا ٹی بی ٹیسٹ کلیئر کرواتے ہیں، اس کی فیس جمع ہوگی اسٹینڈرڈ چارٹر پہ، وہ آپ اپنا کرواتے ہیں. اس کے بعد آپ کی ویزا فائل جو ہے وہ پریپیئر ہوگی. آپ آن لائن جو اپنا فارم فل کریں گے، جو ویزا اپلیکیشن فیس ہے وہ پے کریں گے، اور اس کے بعد پھر آپ اپنے ڈیسیجن کا ویٹ کریں گے. تو موسٹ امپورٹنٹ چیزیں کہ آپ کو کسی بھی قسم کی پرابلم سے بچنے کے لیے ڈاکومنٹیشن پوری ہونا بہت ضروری ہے. آپ کی تمام ڈاکومنٹیشن جینوئن اور پراپر ہونی چاہیے. آپ کا اسٹڈی گیپ کم سے کم ہو، آئلٹس میں اچھے بینکس ہوں، بینک اسٹیٹمنٹ آپ کی جینوئن ہو. یہ تمام چیزیں آپ کے ویزا پر بہت امپیکٹ کرتی ہیں. اور سم ٹائم آپ کو ایمبیسی انٹرویو کے لیے کال بھی کرتی ہے، یا آپ کو انٹرویو کے لیے بھی بلایا جا سکتا ہے، ایسا بھی پاسبل ہے. تو اپنے آپ کو ہر طرح سے پریپیئر رکھیں، اور جو آپ نے پرسنل اسٹیٹمنٹ بنایا ہے وہ پرسنل اسٹیٹمنٹ آپ کو حرف بحرف یاد ہونا چاہیے، تاکہ جب ویزا آفیسر آپ سے کوئی کوشچن کرے تو آپ کے پاس دینے کے لیے جواب موجود ہو. تو دوستوں، یہ بات یاد رکھیے گا کہ آپ کو بیچلرز یا ماسٹرز پروگرام میں اپلائی کرنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ چیزیں میں نے آپ کو گریجولی بتا دی ہیں. آپ ان چیزوں کو ارینج کریں، اپنا ایڈمیشن پروسیس کروائیں، یونیورسٹی سے انکنڈیشنل لیٹر نکلوائیں. اس کے بعد اپنی بینک اسٹیٹمنٹ 28 ڈیز کی بینک اسٹیٹمنٹ دیں، اپنی فیس جمع کرائیں، اور اپنا کیش لیٹر ایشو کروائیں، اور اپنا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن تھی جو مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے بڑی کارگر ثابت ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح سے ہم آپ کے لیے مزید بھی ویڈیوز بناتے رہیں گے، انفارمیٹیو ویڈیوز. تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ ہم ویڈیو میں مزید کنٹریز کے بارے میں آپ کو انفارمیشن دیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.